जब इंसान सारी दुनिया से बेरब्त होकर रह जाता है, रात के अंधेरे में, रात की तन्हाइयों में, जब खुद को बहुत ही अकेला महसूस करता है, जब दिन भर की मसरूफियात खामोश हो जाती हैं, जब शोर मचाती दुनिया सो जाती है, जब दिल के अंदर छुपे दर्द ज़बान ढूंढने लगते हैं, और जब इंसान अपनी बेबसी, अपनी थकन, अपनी टूटी हुई उम्मीदों के साथ खामोशी के किसी कोने में बैठ जाता है, तब एक दरवाज़ा खुलता है। ऐसा दरवाज़ा जो दिन के हुजूम में अक्सर महसूस नहीं होता। रात की तन्हाई में जब हर रिश्ता वक्ती तौर पर खामोश हो जाता है, जब दोस्त सो जाते हैं, जब फ़ोन खामोश हो जाते हैं, जब किसी को आपके आंसुओं की खबर नहीं होती, तब एक हस्ती आपके साथ होती है। वो है आपका रब, जो आपकी खामोशी भी सुनता है, आपके दिल की धड़कनों में छुपे खौफ भी जानता है, आपके लबों पर ना आने वाली दुआओं को भी समझता है। रात के तीसरे पहर रहमत का एक अजीब मंजर होता है। आसमान खामोश, फिजा नर्म, दिल कुछ ज़्यादा हसास, और इसी वक्त रब करीम अपने बंदों को पुकारने के लिए, उनके करीब आने के लिए, उनकी फरियाद सुनने के लिए ख़ास रहमत फरमाता है। हदीस में आता है, रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला आसमानी दुनिया की तरफ मुतवज्जे होते हैं और फरमाते हैं, है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं? है कोई बख्शिश मांगने वाला कि मैं उसे बख्श दूं? है कोई दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआ कबूल करूं? सोचिए, जिस वक्त पूरी दुनिया आपको भूल जाती है, उस वक्त आसमानों का रब आपको याद कर रहा होता है। जिस वक्त आप कहते हैं मेरे सुनने वाला कोई नहीं, उस वक्त एक आवाज़ रहमत गोया होती है। कौन है जो मुझे पुकारे? कितना अजीब है ना, हम दिन भर इंसानों के दरवाजे खटखटाते हैं, लोगों से उम्मीदें बांधते हैं, दिल टूटते हैं, बातें रद्द होती हैं, लेकिन रात का एक लम्हा ऐसा भी है जहाँ ना सिफारिश की ज़रूरत है, ना खूबसूरत अल्फाज की, ना तरतीब की, ना लंबी दुआओं की। बस एक टूटा हुआ दिल चाहिए, एक खालिस आंसू, एक सच्ची सदा। या अल्लाह, मैं थक गया हूँ। और शायद यही तहज्जुद का राज है। ये सिर्फ नमाज नहीं, ये रब से मुलाकात का वक्त है। ये वो लम्हा है जब इंसान दुनिया से कटकर अपने रब से जुड़ता है। ये वो वक्त है जब ज़ख्मी घायल रूहें मरहम पाती हैं, जब किस्मतें लिखी जाती हैं, जब नामुमकिन रास्ते खुलते हैं, और जब बंदा अपने रब के सबसे करीब महसूस करता है खुद को। अगर आप कभी शदीद तन्हाई महसूस करें, अगर दिल बहुत बोझल हो, अगर दुआएं रुकी हुई लगे, तो एक बार रात के आखिरी पहर उठकर देखिए। हो सकता है आपको एहसास हो कि आप कभी अकेले थे ही नहीं। कितनी ताकत रखी अल्लाह ताला ने तहज्जुद की नमाज में, तहज्जुद की दुआओं में, आप सोच भी नहीं सकते। ये जो तहज्जुद के सजदे हैं ना, ये नसीब बदल देते हैं। तहज्जुद
नसीब वालों को नसीब होती है और नसीब को 4 चांद लगाने की ताकत रखती है। जो दुख सुकून नहीं लेने दे रहे, तहज्जुद उनको सुकून में बदलने की ताकत रखती है। जो दुआएं फ़र्ज नमाजों में भी कबूल नहीं हुई, वो तहज्जुद की नमाज में कबूल होने की ताकत रखती है। अकेले हो, कोई साथ नहीं देता, तो जान लो तहज्जुद अल्लाह से मिलवाने की ताकत रखती है। आंसुओं को खुशी में, बेचैनियों को चैन में बदलने की ताकत रखती है तहज्जुद की नमाज, तहज्जुद की दुआएं। तुम्हें जो नामुमकिन लग रहा है, तहज्जुद की दुआओं में इतनी ताकत है कि वो मुमकिन हो सकता है। परेशान होना, कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, मायूस हो चुके हो दुनिया से, तो तहज्जुद पढ़ो। तहज्जुद मौजज़े करने की ताकत रखती है। तहज्जुद वो वक्त है जब दुआएं ख़ास तौर पर कबूल होती हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर रात अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ मांगे और मैं उसकी दुआ कबूल करूं। अगर तुम तहज्जुद तक पहुंच गए हो तो शुक्र के सजदे की तैयारी कर लो। बहुत जल्द अल्लाह ताला तुम्हें हर चीज़ से नवाज देगा। जो भी तुम अल्लाह ताला से मांगते थे, तुम कबूलियत की निशानियाँ मांगते हो ना, निशानी ढूंढते हो ना, तो इससे बड़ी और क्या दलील हो सकती है कबूलियत की कि अल्लाह ताला तुम्हारा दिल नहीं बदल रहा और बार बार वही दुआ मांग रहे हो। यहाँ तक कि तुम दुआ मांगते मांगते तहज्जुद तक पहुँच गए हो। अल्लाह ताला ने तुम्हारी ख्वाहिशात को, तुम्हारी दुआओं को, तुम्हारी चाहत को वसीला बनाकर तुम्हें तहज्जुद तक पहुँचा दिया है। तो कितना मेहरबान है तुम्हारा रब तुम पर कि वो तहज्जुद की तौफीक तो बहुत ख़ास लोगों को देता है और उसने तुम्हें इतना ख़ास कर लिया है कि तुम्हें तहज्जुद तक ले आया है। अगर अल्लाह ना चाहता तो तुम दुआ कर सकते थे? नहीं ना। अल्लाह ना चाहता तो तुम तहज्जुद तक पहुंच पाते? नहीं ना। तो जब वो ख्याल नहीं निकाल रहा, जब वो तुम्हें तहज्जुद तक ले आया है, तो तुम्हारी दुआओं पर बहुत जल्द कुन फरमाने वाला है। तुम बस सब्र रखो और यकीन से मांगते रहो। और तुम अगर ये सोचो ना कि मैं दुआ मांगूं और फ़ौरन मौजज़ा हो जाए, फ़ौरन मौजज़े होते भी हैं और फ़ौरन मौजज़े नहीं भी होते। दुआएं आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे लिए असबाब बनाती हैं, फिर तुम्हें उस मकाम तक लेकर जाती हैं जहाँ मौजज़े होते हैं, जहाँ तुम्हारे यकीन के सामने तुम्हारा नसीब भी घुटने टेक देता है और अल्लाह ताला कुन फरमा देता है। बस दुआओं की कबूलियत का एक ख़ास वक्त होता है, अल्लाह की अताओं का ख़ास वक्त होता है। किसी ख़ास वक्त में अल्लाह ताला तुम्हें कोई ख़ास चीज़ अता करता है। बस पहले वो तुम्हें उस वक्त के लिए, उस चीज़ के लिए तैयार कर रहा होता है। और अगर तुम चाहते हो जल्दी तुम्हारे लिए मौजज़े हो, तो तहज्जुद के साथ साथ इस्तग़फ़ार भी पढ़ा करो। तहज्जुद और इस्तग़फ़ार मिलकर एक मोमिन के लिए सबसे ताकतवर रूहानी मौजज़ात में से एक बनते हैं। क्योंकि जब दुनिया खामोश होती है और दिल नर्म होते हैं, तो तहज्जुद अल्लाह के साथ एक ज़ाती मुलाकात बन जाती है, जहाँ हर आंसू, हर खौफ और हर उम्मीद
سنی جاتی ہے، اور جب اس کے ساتھ استغفار شامل ہو جائے تو اللہ نہ صرف سنتا ہے بلکہ اپنی رحمت میں تاخیر پیدا کرنے والی رکاوٹوں کو بھی دور کر دیتا ہے، کیونکہ گناہ جو دل پر بوجھ بن جاتے ہیں معافی مانگنے سے دھل جاتے ہیں، اور دعائیں زیادہ پاکیزگی کے ساتھ اوپر اٹھتی ہیں۔ اور اگرچہ یہ معجزہ ہمیشہ فوراً ظاہر نہیں ہوتا، لیکن یہ ہمیشہ کامل ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ بے چینی کو سکون میں، مشکل کو آسانی میں، اور خالی پن کو اپنی قربت سے بھر دیتا ہے۔ اس لیے جب آپ کو لگے کہ کچھ نہیں بدل رہا تو یاد رکھیں کہ ہر استغفر اللہ ایک پوشیدہ دروازہ کھول رہا ہے، اور ہر لمحہ تہجد آپ کی تقدیر کو دوبارہ لکھ رہا ہے، یہ ثابت کرتے ہوئے کہ اللہ ہر وقت آپ کے لیے کام کر رہا تھا۔ بس آپ نے دنیا سے نہیں ڈرنا، لوگوں سے نہیں ڈرنا، اور رکاوٹوں سے نہیں ڈرنا۔ اللہ جب نوازنے پہ آتا ہے نا تو نہ کسی کے جادو ٹونے چلتے ہیں اور نہ چالیں چلتی ہیں، سب اللہ کے سپرد کر دیں اور دعا کرتے رہیں، پر امید رہیں، اور یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ کب ہوگا، کیسے ہوگا۔ جب سب اللہ کے سپرد کر دیا تو یقین رکھیں وہ بہترین سے نوازے گا۔ یہ آپ کی تہجد ہے، یہ آپ کی تہجد کی دعائیں، یہ صبح شام اللہ کو پکارنا، جب بھی آپ دعا مانگتے ہیں نا تو یہ آپ کا ضائع نہیں جاتا۔ اللہ تعالیٰ تب کہیں کسی کے دل کو نرم کر رہا ہوتا ہے، کہیں کسی کے ذہن میں کوئی خیال ڈال رہا ہوتا ہے، کسی رکاوٹ کو ہٹا رہا ہوتا ہے، کسی رکاوٹ کو وسیلہ بنا رہا ہوتا ہے، کہیں مشکل کو حل کر رہا ہوتا ہے، آپ کے دل کو مطمئن کر رہا ہوتا ہے، غرض یہ کہ آپ کے لیے ہی اسباب بنا رہا ہوتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی دعائیں رائے گان جا رہی ہیں، وہ آپ کو نہیں سنتا۔ آپ اس پر تو یقین رکھیں، اور کامل یقین رکھیں، وہ سب کی سنتا ہے۔ جب بھی معجزے ہوئے ہیں نا تو غور کیجئے گا، یقین کے معجزے ہوئے ہیں، امید کے معجزے ہوئے ہیں، صبر کے معجزے ہوئے ہیں۔ حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہا جو صفا اور مروہ کے درمیان اوپر نیچے دوڑ رہی تھی، ان کی اللہ سے ساری چاہت صرف پانی کے قطرے کی تھی۔ کتنی تھی؟ صرف ایک قطرے کی، مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں زمزم کا چشمہ عطا فرمایا، سبحان اللہ، جو آج تک خشک نہیں ہوا۔ اللہ کی عطا ایسے ہی ہوتی ہے، جب اللہ کا فضل آتا ہے تو توقعات سے کہیں بڑھ کر آتا ہے۔ بھروسہ رکھیں، جو اللہ تعالیٰ سے انبیاء نے مانگی وہ بھی دعائیں تھیں، اور جو آپ مانگ رہے ہیں وہ بھی دعائیں ہیں۔ آپ بھی اسی پاک پروردگار سے مانگ رہے ہیں جس پاک پروردگار سے انبیاء نے مانگی تھی، عالیہ نے مانگی تھی، آسیہ نے مانگی تھی۔ دعائیں پتھر میں سوراخ کر سکتی ہیں، دعائیں پانیوں میں راستہ بنا سکتی ہیں، دعائیں بندے کو خدا سے ملوا سکتی ہیں، دعائیں مچھلی کے پیٹ سے زندہ نکلوا سکتی ہیں، دعائیں پوری دنیا کی سلطنت دلوا سکتی ہیں، دعائیں آگ کو ٹھنڈا کروا سکتی ہیں، دعائیں بادشاہ مصر بنا سکتی ہیں۔ آپ کے ہاتھ میں بھی دعا کا ہنر ہے، تو آپ کیوں مایوس ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم صبر کرو، اور وہ کیوں چاہتا ہے کہ تم صبر کرو؟ تاکہ تم وہ منظر دیکھ سکو جو عام لوگوں کے لیے نہیں ہوتے، تاکہ تم ویسا توکل اپنا لو جیسا موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا، تاکہ پھر دنیا دیکھے کہ تمہارے رب نے تمہارے لیے مشکلات کے سمندر کو
چیر کر انہیں مشکلات میں تمہارے لیے آسانی کے راستے پیدا کیے ہیں اور تمہیں بتائے کہ تم کتنے خاص ہو۔ تہجد پڑھنے والوں کے لیے، صبر کرنے والوں کے لیے، یقین رکھنے والوں کے لیے غیب سے اتارے جاتے ہیں معجزے۔ رات کی تاریکیوں میں جب کوئی شدت سے اللہ کو پکارتا ہے نا تو اس کی جانب متوجہ ہو جاتے ہیں سارے عرش والے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کہو کیا مانگتے ہو، کہو کیا فریاد لائے ہو، کہو کیوں رو رہے ہو، اے دن بھر مسکرانے والے۔ اور پھر جب تم اپنی عرضیاں اسے سناتے ہو نا اور اس کے روبرو سجدے میں گر جاتے ہو تو وہ حکم دیتا ہے ان دعاؤں کی قبولیت کا جن کے جواب تمہیں لگتا تھا کبھی نہیں آنے والے۔ پھر وہ تم سے کہتا ہے، لو بھر دی میں نے تمہاری جھولی۔ اے یقین کی جھولیاں پھیلانے والے، کن لکھ دیا گیا اب نصیب میں تمہارے۔ تمہیں لانا تھا مجھ تک، یہ امتحان تو بس بہانے تھے۔ اللہ تعالیٰ بڑی ہی محبت سے سنتا ہے ان کی فریاد، جو یقین اور مان کے ساتھ پکارتے ہیں اپنے رب کو۔ وہ یقین جو ہر شک اور ہر مایوسی سے پاک ہو، وہ انہیں کبھی خالی نہیں لوٹاتا، جو اسے منانے میں ہر حد تک جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ رات کے تیسرے پہر تہجد کے سجدوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو سجدوں میں رونا سکھا دے تو پھر ان آنسوؤں کی لاج رکھتا ہے۔ جب وہ کسی بندے کو تہجد تک لاتا ہے تو اس پر ہر سفر آسان فرما دیتا ہے، اور پھر ہر وہ کام جو ناممکن نظر آئے اس کے کن سے مکمل کر دیا جاتا ہے۔ آخر میں دعا پورے دل سے اور یقین کے ساتھ آمین ضرور کہیے گا۔ اے مالک کن فیکون، ہمارا دل تیرے حکم کا منتظر ہے اور ہمیں تیری قدرت پر پورا یقین ہے۔ ہمارے لیے ایسے دروازے کھول دے جو ہماری امیدوں سے بڑھ کر ہوں اور ہماری زندگیوں میں سکون، خوشی اور کامیابی کا باعث بنے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔